सही अल-बुखारी 8। हम से उबैदुल्लाह बिन मूसा ने ये हदीस बयान की। इन्होंने कहा कि हमें इसकी बाबत हंज़ुला बिन अबी सुफियान ने खबर दी। इन्होंने अकरमा बिन खालिद से रिवायत की। इन्होंने अब्दुल्लाह बिन उम्र रज़ी अल्लाह अन्हुमा से रिवायत की कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस्लाम की बुनियाद 5 चीज़ों पर कायम की गई है। अव्वल गवाही देना कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं और बेशक मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के सच्चे रसूल हैं, और नमाज कायम करना और ज़कात अदा करना और हज करना और रमज़ान के रोज़े रखना। जल्द 1 सही सही अल-बुखारी 9। हमसे बयान किया अब्दुल्लाह बिन मोहम्मद जफ़ी ने, इन्होंने कहा हमसे बयान किया अबू अमर अक़दी ने, इन्होंने कहा हमसे बयान किया सुलेमान बिन बिलाल ने, इन्होंने अब्दुल्लाह बिन दीनार से, इन्होंने रिवायत किया अबू साला से, इन्होंने नक़ल किया अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हा से, इन्होंने नक़ल फरमाया जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ईमान की 60 से कुछ ऊपर शाखें हैं, और हिया शर्म भी ईमान की एक शाख है। जल्द 1 सही सही अल-बुखारी 10। हमसे आदम बिन अबी अयास ने ये हदीस बयान की। उनको शोबा ने वो अब्दुल्लाह बिन अबी अल-सफ़र और इस्माइल से रिवायत करते हैं। वो दोनों शुबी से नक़ल करते हैं। इन्होंने अब्दुल्लाह बिन इम्रू बिन उवास रज़ी अल्लाह अन्हुमा से, वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत करते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुसलमान वो है जिसकी ज़बान और हाथ से मुसलमान बचे रहें, और मुहाजिर वो है जो इन कामों को छोड़ दे जिनसे अल्लाह ने मना फरमाया। अबू अब्दुल्ला इमाम बुखारी रहमा अल्लाह ने फरमाया, और अबू माविया ने कि हमको हदीस बयान की दाऊद बिन अबी हिंद ने, इन्होंने रिवायत की आमिर शुबी से, इन्होंने कहा कि मैंने सुना अब्दुल्लाह बिन इम्रू बिन उवास से, वो हदीस बयान करते हैं जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, वही मज़कूरा हदीस, और कहा कि अब्दुल्ला ने रिवायत किया दाऊद से, इन्होंने आमिर से, इन्होंने अब्दुल्लाह बिन इम्रू बिन उवास से, इन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। जल्द 1 सही सही अल-बुखारी 11। हमको सईद बिन यही बिन सईद अम्मी कुरैशी ने ये हदीस सुनाई। इन्होंने इस हदीस को अपने वालिद से नकल किया। इन्होंने अबू बरदा बिन अब्दुल्लाह बिन अबी बरदा से, इन्होंने अबी बरदा से, इन्होंने अबू मूसा रज़ी अल्लाह अन्हा से, वो कहते हैं कि लोगों ने पूछा, या रसूल अल्लाह, कौन सा इस्लाम अफजल है? तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो जिसके मानने वाले मुसलमानों की ज़बान और हाथ से सारे मुसलमान सलामती में रहें। जल्द 1 सही सही अल-बुखारी 12। हमसे हदीस बयान की इमरू बिन खालिद ने, उनको लीस ने, वो रिवायत करते हैं यजीद से, वो अबुल खैर से, वो अब्दुल्लाह बिन इमरू बिन उवास रज़ी अल्लाह अन्हुमा से कि एक दिन एक आदमी ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि कौन सा इस्लाम बेहतर है। फरमाया कि तुम खाना खिलाओ, और जिसको पहचानो उसको भी और जिसको ना पहचानो उसको भी, अलगर्ज सबको सलाम करो। जल्द 1 सही सही अल-बुखारी 13। हमसे हदीस बयान की मसद्दुद ने, उनको यही ने, इन्होंने शोबा से नकल किया, इन्होंने क़तादा से, इन्होंने अनस रज़ी अल्लाह अन्हा खादिम रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, इन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत किया। और शोबा ने हसीन मौलिम से भी रिवायत किया, इन्होंने क़तादा से, इन्होंने अनस रज़ी अल्लाह अन्हा से, इन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नक़ल फरमाया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में से कोई शख्स ईमानदार ना होगा जब तक अपने भाई के लिए वो ना चाहे जो अपने नफ्स के लिए चाहता है। जल्द 1 सही सही अल-बुखारी 14। हमसे अबवालिमान ने हदीस बयान की, उनको शोएब ने, उनको अबूल ज़नाद ने अरज से, इन्होंने अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हा से नक़ल की कि बेशक रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कसम है उस ज़ात की जिसके हाथ में मेरी जान है, तुम में से कोई भी ईमानदार ना होगा जब तक मैं उसके वालिद और औलाद से भी ज़्यादा इसका महबूब ना बन जाऊं। जल्द 1 सही सही अल-बुखारी 15। हमें हदीस बयान की याकूब बिन इब्राहीम ने, उनको इब्न लही ने, वो अब्दुल अज़ीज़ बिन सहीब से रिवायत करते हैं,
وہ انس رضی اللہ عنہ سے وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے نقل کرتے ہیں اور ہم کو آدم بن ابی ایاس نے حدیث بیان کی، ان کو شعبہ نے، وہ قتادہ سے نقل کرتے ہیں، وہ انس رضی اللہ عنہ سے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم میں سے کوئی شخص ایماندار نہ ہوگا جب تک اس کے والد اور اس کی اولاد اور تمام لوگوں سے زیادہ اس کے دل میں میری محبت نہ ہو جائے۔ جلد 1 صحیح البخاری 16۔ ہمیں محمد بن مسنہ نے یہ حدیث بیان کی، ان کو عبدالوہاب ثقفی نے، ان کو ایوب نے، وہ ابو قلابہ سے روایت کرتے ہیں، وہ انس رضی اللہ عنہ سے ناقل ہیں، وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 3 خصلتیں ایسی ہیں کہ جس میں یہ پیدا ہو جائیں اس نے ایمان کی مٹھاس کو پا لیا۔ اول یہ کہ اللہ اور اس کا رسول اس کے نزدیک سب سے زیادہ محبوب بن جائیں، دوسرے یہ کہ وہ کسی انسان سے محض اللہ کی رضا کے لیے محبت رکھے، تیسرے یہ کہ وہ کفر میں واپس لوٹنے کو ایسا برا جانے جیسا کہ آگ میں ڈالے جانے کو برا جانتا ہے۔ جلد 1 صحیح البخاری 17۔ ہم سے اس حدیث کو ابوالولید نے بیان کیا، ان سے شعبہ نے، انہیں عبداللہ بن جبر نے خبر دی، وہ کہتے ہیں کہ ہم نے انس بن مالک رضی اللہ عنہ سے اس کو سنا، وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انصار سے محبت رکھنا ایمان کی نشانی ہے اور انصار سے کینہ رکھنا نفاق کی نشانی ہے۔ جلد 1 صحیح البخاری 18۔ ہم سے اس حدیث کو ابو علیمان نے بیان کیا، ان کو شعیب نے خبر دی، وہ زہری سے نقل کرتے ہیں، انہیں ابو ادریس اللہ بن عبداللہ نے خبر دی کہ عبادہ بن صامت رضی اللہ عنہ جو بدر کی لڑائی میں شریک تھے اور للعقبہ کے 12 نقیبوں میں سے تھے، فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت جب آپ کے گرد صحابہ کی ایک جماعت بیٹھی ہوئی تھی فرمایا کہ مجھ سے بیعت کرو اس بات پر کہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرو گے، چوری نہ کرو گے، زنا نہ کرو گے، اپنی اولاد کو قتل نہ کرو گے اور نہ عمدہ کسی پر کوئی ناحق بہتان باندھو گے اور کسی بھی اچھی بات میں اللہ کی نافرمانی نہ کرو گے۔ جو کوئی تم میں اس عہد کو پورا کرے گا تو اس کا ثواب اللہ کے ذمے ہے اور جو کوئی ان بری باتوں میں سے کسی کا ارتکاب کرے اور اسے دنیا میں اسلامی قانون کے تحت سزا دے دی گئی تو یہ سزا اس کے گناہوں کے لیے بدلہ ہو جائے گی، اور جو کوئی ان میں سے کسی بات میں مبتلا ہو گیا اور اللہ نے اس کے گناہ کو چھپا لیا تو پھر اس کا معاملہ اللہ کے حوالہ ہے، اگر چاہے معاف کرے اور اگر چاہے سزا دے دے۔ عبادہ کہتے ہیں کہ پھر ہم سب نے ان سب باتوں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بیعت کر لی۔ جلد 1 صحیح البخاری 19۔ ہم سے اس حدیث کو عبداللہ بن مسلمہ نے بیان کیا، انہوں نے اسے مالک رحمہ اللہ سے نقل کیا، انہوں نے عبد الرحمن بن عبداللہ بن ابی سسیہ سے، انہوں نے اپنے باپ عبداللہ رحمہ اللہ سے، وہ ابو سعید خدری سے نقل کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ وقت قریب ہے جب مسلمان کا سب سے عمدہ مال اس کی بکریاں ہوں گی، جن کے پیچھے وہ پہاڑوں کی چوٹیوں اور برساتی وادیوں میں اپنے دین کو بچانے کے لیے بھاگ جائے گا۔ جلد 1 صحیح البخاری 20۔ یہ حدیث ہم سے محمد بن سلام نے بیان کی، وہ کہتے ہیں کہ انہیں اس کی عبدہ نے خبر دی، وہ حشام سے نقل کرتے ہیں، حشام عائشہ رضی اللہ عنہا سے وہ فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو کسی کام کا حکم دیتے تو وہ ایسا ہی کام ہوتا جس کے کرنے کی لوگوں میں طاقت ہوتی، اس پر صحابہ رضی اللہ عنہم نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ، ہم لوگ تو آپ جیسے نہیں ہیں، آپ تو معصوم ہیں، اور آپ کی اللہ پاک نے اگلی پچھلی سب لغزشیں معاف فرما دی ہیں، اس لیے ہمیں اپنے سے کچھ زیادہ عبادت کرنے کا حکم فرمائیے۔ یہ سن کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم ناراض ہوئے حتیٰ کہ خفگی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرہ مبارک سے ظاہر ہونے لگی، پھر فرمایا کہ بے شک میں تم سب سے زیادہ اللہ سے ڈرتا ہوں اور تم سب سے زیادہ اسے جانتا ہوں۔
बस तुम मुझसे बढ़कर इबादत नहीं कर सकते। जल्द एक सही अल-बुखारी 21। इस हदीस को हमसे सुलेमान बिन हरब ने बयान किया, उनसे शोबा ने, वो क़तादा से रिवायत करते हैं, वो अनस रज़ी अल्लाह अन्हा से, और वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नकल करते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स में ये 3 बातें होंगी वो ईमान का मज़ा पालेगा। एक ये कि वो शख्स जिसे अल्लाह और इसका रसूल उनके मासूम से ज़्यादा अज़ीज़ हों, और दूसरे ये कि जो किसी बंदे से महज़ अल्लाह ही के लिए मोहब्बत करे, और तीसरी बात ये कि जिसे अल्लाह ने कफ़र से निजात दी हो, फिर दोबारा कफ़र इख्तियार करने को वो ऐसा बुरा समझे जैसा आग में गिर जाने को बुरा जानता है। जल्द एक सही अल-बुखारी 22। हमसे इस्माइल ने ये हदीस बयान की, वो कहते हैं उनसे मालिक ने, वो इमरू बिन यही अल-माज़नी से नकल करते हैं, वो अपने बाप से रिवायत करते हैं, और वो अब्बू सईद खदरी रज़ी अल्लाह अन्हा, और वो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नकल करते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब जन्नती जन्नत में और दोज़खी दोज़ख में दाखिल हो जाएंगे, अल्लाह पाक फरमाएगा, जिसके दिल में राई के दाने के बराबर भी ईमान हो, इसको भी दोज़ख से निकाल लो। तब ऐसे लोग दोज़ख से निकाल लिए जाएंगे और वो जलकर कोयले की तरह सियाह हो चुके होंगे। फिर जिंदगी की नहर में या बारिश के पानी में डाले जाएंगे। यहाँ रावी को शक हो गया है कि ऊपर के रावी ने कौन सा लफ्ज़ इस्तेमाल किया। उस वक्त वो दाने की तरह उगाएंगे जिस तरह नदी के किनारे दाने उगाते हैं। क्या तुमने नहीं देखा कि दाना जरदी माइल पीछ दर पीछ निकलता है? वहीब ने कहा कि हमसे इमरू ने हिया की बजाय हयात और खरदिल मन ईमान की बजाय खरदिल मन खैर का लफ्ज़ बयान किया। जल्द एक सही अल-बुखारी 23। हमसे मोहम्मद बिन उबैदुल्लाह ने ये हदीस बयान की, उनसे इब्राहीम बिन साद ने, वो सालेह से रिवायत करते हैं, वो इब्न शहाब से, वो अबू अमामा बिन सहल बिन हनीफ से रावी हैं, वो अब्बू सईद खदरी रज़ी अल्लाह अन्हा से, वो कहते थे कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं एक वक्त सो रहा था, मैंने ख्वाब में देखा कि लोग मेरे सामने पेश किए जा रहे हैं और वो करते पहने हुए हैं। किसी का करता सीने तक है और किसी का इससे नीचा है। फिर मेरे सामने उमर बिन अल-खत्ताब लाए गए। इनके बदन पर जो करता था, इसे वो घसीट रहे थे, यानी उनका करता जमीन तक नीचा था। सहाबा ने पूछा कि या रसूल अल्लाह, इसकी क्या तबीर है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इससे दीन मुराद है। जल्द एक सही अल-बुखारी 24। अब्दुल्लाह बिन यूसुफ ने हमसे बयान किया, वो कहते हैं कि हमें मालिक बिन अनस ने इब्न शहाब से खबर दी, वो सालिम बिन अब्दुल्लाह से नकल करते हैं, वो अपने बाप अब्दुल्लाह बिन उम्र रज़ी अल्लाह अन्हुमा से कि एक दफ़ा रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक अंसारी शख्स के पास से गुजरे इस हाल में कि वो अपने एक भाई से कह रहे थे कि तुम इतनी शर्म क्यों करते हो? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस अंसारी से फरमाया कि इसको उसके हाल पर रहने दो क्योंकि ही अभी ईमान ही का एक हिस्सा है। जल्द एक सही अल-बुखारी 25। इस हदीस को हमसे अब्दुल्लाह बिन मोहम्मद मसंदी ने बयान किया, उनसे अबू रुहरमी बिन अमारा ने, उनसे शोबा ने, वो वाक़िद बिन मोहम्मद से रिवायत करते हैं, वो कहते हैं मैंने ये हदीस अपने बाप से सुनी, वो इब्न उम्र रज़ी अल्लाह अन्हुमा से रिवायत करते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझे अल्लाह की तरफ से हुक्म दिया गया है कि लोगों से जंग करूं इस वक्त तक कि वो इस बात का इकरार कर लें कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं है, और ये कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के सच्चे रसूल हैं, और नमाज अदा करने लगीं और ज़कात दीं। जिस वक्त वो ये करने लगेंगे तो मुझसे अपने जान व माल को महफूज कर लेंगे, सिवाय इस्लाम के हक के। रहा उनके दिल का हाल तो उनका हिसाब अल्लाह के ज़िम्मे है। जल्द एक सही अल-बुखारी 26। हमसे अहमद बिन यूनुस और मूसा बिन इस्माइल दोनों ने बयान किया, इन्होंने कहा हमसे इब्राहीम बिन साद ने बयान किया,
इन्होंने कहा हमसे इब्न शहाब ने बयान किया, वो सईद बिन अल-मुसीब से रिवायत करते हैं, वो अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हा से कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरियाफ्त किया गया कि कौन सा अमल सबसे अफजल है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह और इसके रसूल पर ईमान लाना। कहा गया, उसके बाद कौन सा? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह की राह में जिहाद करना। कहा गया, फिर किया है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हज मबरूर। जल्द एक सही सही अल-बुखारी 27। हमसे अबू अलीमान ने बयान किया, वो कहते हैं कि हमें शोएब ने ज़हरी से खबर दी, इन्हें आमिर बिन साद बिन अबी वक़ास ने अपने वालिद साद रज़ी अल्लाह अन्हा से सुनकर ये खबर दी कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चंद लोगों को कुछ अतिया दिया और साद वहाँ मौजूद थे। वो कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनमें से एक शख्स को कुछ ना दिया, हालांकि वो उनमें मुझे सबसे ज्यादा पसंद था। मैंने कहा, या रसूल अल्लाह, आपने फलां को कुछ ना दिया हालांकि मैं उसे मोमिन गुमान करता हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मोमिन या मुसलमान। मैं थोड़ी देर चुप रहकर फिर पहली बात दोहराने लगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी दोबारा वही जवाब दिया। फिर अब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ऐसा बावजूद ये कि एक शख्स मुझे ज्यादा अजीज है, फिर भी मैं उसे नजरअंदाज करके किसी और दूसरे को इस खौफ की वजह से ये माल दे देता हूँ कि वो अपनी कमजोरी की वजह से इस्लाम से फिर जाए और अल्लाह उसे आग में ऊंधा डाल दे। इस हदीस को यूनुस, सालेह, मुअम्मर और ज़हरी के भतीजे अब्दुल्लाह ने ज़हरी से रिवायत किया। जल्द एक सही सही अल-बुखारी 28। हमसे कतीबा ने बयान किया, इन्होंने कहा हमसे लीस ने बयान किया, इन्होंने यजीद बिन अबी हबीब से, इन्होंने अबुल खैर से, इन्होंने अब्दुल्लाह बिन इमरू रज़ी अल्लाह अन्हुमा से कि एक आदमी ने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कौन सा इस्लाम बेहतर है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तो खाना खिलाए और हर शख्स को सलाम करे, ख्वाह इसको तो जानता हो या ना जानता हो। जल्द एक सही सही अल-बुखारी 29। इस हदीस को हमसे अब्दुल्लाह बिन मुस्लिमा ने बयान किया, वो इमाम मालिक से, वो ज़ैद बिन असलम से, वो अता बिन यासार से, वो अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हुमा से नकल करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझे दोज़ख दिखलाई गई तो इसमें ज़्यादातर औरतें थीं जो कफर करती हैं। कहा गया, या रसूल अल्लाह, क्या वो अल्लाह के साथ कफर करती हैं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि खावनत की नाशुक्री करती हैं और एहसान की नाशुक्री करती हैं। अगर तुम उम्र भर उनमें से किसी के साथ एहसान करते रहो, फिर तुम्हारी तरफ से कभी कोई उनके ख्याल में नागवारी की बात हो जाए तो फौरन कह उठेगी कि मैंने कभी भी तुझसे कोई भलाई नहीं देखी। जल्द एक सही सही अल-बुखारी 30। हमसे बयान किया अबदल रहमान बिन मुबारक ने, कहा हमसे बयान किया हमाद बिन ज़ैद ने, कहा हमसे बयान किया अयूब और यूनुस ने, इन्होंने हुस्न से, इन्होंने अहनफ बिन कैस से, कहा कि मैं उस शख्स अली रज़ी अल्लाह अन्हा की मदद करने को चला। रास्ते में मुझको अबू बकरा मिले। पूछा कहाँ जाते हो? मैंने कहा उस शख्स अली रज़ी अल्लाह अन्हा की मदद करने को जाता हूँ। अबू बकरा ने कहा अपने घर को लौट जाओ। मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते थे जब दो मुसलमान अपनी अपनी तलवारें लेकर भिड़ जाएं तो कातिल और मकतूल दोनों दोज़खी हैं। मैंने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, कातिल तो खैर जरूर दोज़खी होना चाहिए, मकतूल क्यों? फरमाया, वो भी अपने साथी को मार डालने की हरस रखता था। मौका पाता तो वो उसे जरूर कत्ल कर देता, दिल के अज़्म समीम पर वो दोज़खी हुआ। जल्द एक सही सही अल-बुखारी 31। हमसे सुलेमान बिन हरब ने बयान किया, कहा हमसे शोबा ने बयान किया, इन्होंने उसे वासिल हदब से, इन्होंने मरूर से, कहा मैं अबूज़र से रब्ज़ा में मिला, वो एक जोड़ा पहने हुए थे और उनका गुलाम भी जोड़ा पहने हुए था।
मैंने इसका सबब दरियाफ्त किया तो कहने लगे कि मैंने एक शख्स यानी गुलाम को बुरा भला कहा था और उसकी मां की गैरत दिलाई यानी गाली दी। तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये मालूम करके मुझसे फरमाया, ए अबू ज़र, तूने उसे मां के नाम से गैरत दिलाई, बेशक तुझ में अभी कुछ ज़माना जाहिलियत का असर बाकी है। याद रखो, मातहत लोग तुम्हारे भाई हैं। अल्लाह ने अपनी किसी मसलहत की बना पर इन्हें तुम्हारे कब्जे में दे रखा है, तो जिसके मातहत इसका कोई भाई हो तो उसको भी वही खिलाए जो आप खाता है और वही कपड़ा उसे पहनाए जो आप पहनता है, और उनको इतने काम की तकलीफ ना दो कि उनके लिए मुश्किल हो जाए, और अगर कोई सख्त काम डालो तो तुम खुद भी उनकी मदद करो। जल्द एक सही सही अल-बुखारी 32। हमारे सामने अबुल-वलीद ने बयान किया, इन्होंने कहा हमसे शोबा ने बयान किया, दूसरी सनद, और इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ने कहा कि हमसे उसी हदीस को बशर ने बयान किया, उनसे मोहम्मद ने, उनसे शोबा ने, इन्होंने सुलेमान से, इन्होंने अलक़मा से, इन्होंने अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ी अल्लाह अन्हा से जब सूरत अल-इनाम की ये आयत उतरी जो लोग ईमान लाए और इन्होंने अपने ईमान में गुनाहों की आमेज़िश नहीं की, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के असहाब ने कहा, या रसूल अल्लाह, ये तो बहुत ही मुश्किल है। हम में कौन ऐसा है जिसने गुनाह नहीं किया? तब अल्लाह पाक ने सूरत लुक़मान की ये आयत उतारी, उन अल-शिर्क लज़ल्म अज़ीम कि बेशक शिर्क बड़ा जुल्म है। जल्द एक सही सही अल-बुखारी 33। हमसे सुलेमान अबुलबी ने बयान किया, उनसे इस्माइल बिन जाफर ने, उनसे नाफा बिन मालिक बिन अबी आमिर अबू सहील ने, वो अपने बाप से, वो अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हा से रिवायत करते हैं, वो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नकल करते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुनाफिक की अलामतें 3 हैं। जब बात करे झूठ बोले, जब वादा करे इसके खिलाफ करे, और जब इसको अमीन बनाया जाए तो खयानत करे। जल्द एक सही सही अल-बुखारी 34। हमसे कबीसा बिन उक़बा ने ये हदीस बयान की, उनसे सुफियान ने, वो आमिश बिन उबैदुल्लाह बिन मरा से नकल करते हैं, वो मुसरूक से, वो अब्दुल्लाह बिन उम्र रज़ी अल्लाह अन्हुमा से रिवायत करते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि 4 आदतें जिस किसी में हों तो वो खालिस मुनाफिक है, और जिस किसी में उन चारों में से एक आदत हो तो वो भी निफाक ही है, जब तक उसे न छोड़ दे। वो ये हैं, जब उसे अमीन बनाया जाए तो अमानत में खयानत करे, और बात करते वक्त झूठ बोले, और जब किसी से अहद करे तो उसे पूरा ना करे, और जब किसी से लड़े तो गालियों पर उतर आए। इस हदीस को शोबा ने भी सुफियान के साथ आमिश से रिवायत किया है। जल्द एक सही सही अल-बुखारी 35। हमसे अबवालीमान ने बयान किया, इन्हें शोएब ने खबर दी, कहा उनसे अबुल ज़नाद ने अरज के वास्ते से बयान किया, अरज ने अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हा से नकल किया, वो कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स शब-कद्र ईमान के साथ महज़ सवाब आखिरत के लिए ज़िक्र व इबादत में गुज़ारे, इसके गुज़श्ता गुनाह बख्श दिए जाते हैं। जल्द एक सही सही अल-बुखारी 36। हमसे हरमी बिन हिफ्स ने बयान किया, उनसे अबद अल-वाहिद ने, उनसे अमारा ने, उनसे अबूज़रा बिन इमरू बिन जरीर ने, वो कहते हैं मैंने अबू हुरैरा से सुना, वो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नकल करते हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स अल्लाह की राह में जिहाद के लिए निकला, अल्लाह इसका ज़ामिन हो गया। अल्लाह ताला फरमाता है, इसको मेरी ज़ात पर यकीन और मेरे पैगंबरों की तस्दीक ने इस सरफरोशी के लिए घर से निकाला है। मैं इस बात का ज़ामिन हूँ कि या तो उसको वापस कर दूँ सवाब और माल गनीमत के साथ, या शहीद होने के बाद जन्नत में दाखिल कर दूँ। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, और अगर मैं अपनी उम्मत पर इस काम को दुश्वार न समझता तो लश्कर का साथ न छोड़ता, और मेरी ख्वाहिश है कि अल्लाह की राह में मारा जाऊं, फिर जिंदा किया जाऊं, फिर मारा जाऊं, फिर जिंदा किया जाऊं, फिर मारा जाऊं। जल्द एक सही सही अल-बुखारी 37।
ہم سے اسماعیل نے بیان کیا، انہوں نے کہا کہ مجھ سے امام مالک رحمہ اللہ نے بیان کیا، انہوں نے ابن شہاب سے نقل کیا، انہوں نے حمید بن عبد الرحمن سے، انہوں نے ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو کوئی رمضان میں راتوں کو ایمان رکھ کر اور ثواب کے لیے عبادت کرے اس کے اگلے گناہ بخش دیے جاتے ہیں۔ جلد 1 صحیح البخاری 38۔ ہم نے ابن سلام نے بیان کیا، انہوں نے کہا کہ ہمیں محمد بن فضیل نے خبر دی، انہوں نے کہا کہ ہم سے یحییٰ بن سعید نے بیان کیا، انہوں نے ابو سلمہ سے روایت کی، وہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے نقل کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے رمضان کے روزے ایمان اور خالص نیت کے ساتھ رکھے اس کے پچھلے گناہ بخش دیے گئے۔ جلد 1 صحیح البخاری 39۔ ہم سے عبدالسلام بن مطہر نے بیان کیا، انہوں نے کہا کہ ہم کو عمر بن علی نے مان بن محمد غفاری سے خبر دی، وہ سعید بن ابو سعید مقبری سے، وہ ابو ہریرہ سے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بے شک دین آسان ہے اور جو شخص دین میں سختی اختیار کرے گا تو دین اس پر غالب آ جائے گا اور اس کی سختی نہ چل سکے گی، بس اس لیے اپنے عمل میں پختگی اختیار کرو اور جہاں تک ممکن ہو میانہ روی برتو اور خوش ہو جاؤ کہ اس طرز عمل سے تم کو دارین کے فوائد حاصل ہوں گے، اور صبح اور دوپہر اور شام اور کسی قدر رات میں عبادت سے مدد حاصل کرو۔ نماز پنج وقتہ بھی مراد ہو سکتی ہے کہ پابندی سے ادا کرو۔ جلد 1 صحیح البخاری 40۔ ہم سے عمرو بن خالد نے بیان کیا، انہوں نے کہا ہم سے زہیر نے بیان کیا، انہوں نے کہا ہم سے ابو اسحاق نے بیان کیا، ان کو برا بن عازب رضی اللہ عنہ نے خبر دی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ تشریف لائے تو پہلے اپنی نانہال میں اترے جو انصار تھے، اور وہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 16 یا 17 ماہ بیت المقدس کی طرف منہ کر کے نماز پڑھ لی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خواہش تھی کہ آپ کا قبلہ بیت اللہ کی طرف ہو۔ جب بیت اللہ کی طرف نماز پڑھنے کا حکم ہو گیا تو سب سے پہلی نماز جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیت اللہ کی طرف پڑھی عصر کی نماز تھی۔ وہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ لوگوں نے بھی نماز پڑھ لی، پھر آپ کے ساتھ نماز پڑھنے والوں میں سے ایک آدمی نکلا اور اس کا مسجد بنی حارثہ کی طرف گزر ہوا تو وہ لوگ رکوع میں تھے۔ وہ بولا کہ میں اللہ کی گواہی دیتا ہوں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مکہ کی طرف منہ کر کے نماز پڑھی ہے۔ یہ سن کر وہ لوگ اسی حالت میں بیت اللہ کی طرف گھوم گئے، اور جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیت المقدس کی طرف منہ کر کے نماز پڑھا کرتے تھے، یہود اور عیسائی خوش ہوتے تھے، مگر جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیت اللہ کی طرف منہ پھیر لیا تو انہیں یہ امر ناگوار ہوا۔ زہیر ایک راوی کہتے ہیں کہ ہم سے ابو اسحاق نے برا سے یہ حدیث بھی نقل کی ہے کہ قبلہ کی تبدیلی سے پہلے کچھ مسلمان انتقال کر چکے تھے، تو ہمیں یہ معلوم نہ ہو سکا کہ ان کی نمازوں کے بارے میں کیا کہیں۔ تب اللہ نے یہ آیت نازل کی، وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُضِيعَ إِيمَانَكُمْ البقرہ 143۔ جلد 1 صحیح البخاری 41۔ امام مالک رحمہ اللہ کہتے ہیں مجھے زید بن اسلم نے خبر دی، انہیں عطا بن یاسار نے، ان کو ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ نے بتایا کہ انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ ارشاد فرماتے ہوئے سنا کہ جب ایک بندہ مسلمان ہو جائے اور اس کا اسلام عمدہ ہو، یقین و خلوص کے ساتھ ہو، تو اللہ اس کے گناہ کو جو اس نے اس اسلام لانے سے پہلے کیا معاف فرما دیتا ہے، اور اب اس کے بعد کے لیے بدلہ شروع ہو جاتا ہے، یعنی ایک نیکی کے عوض 10 گنا سے لے کر 700 گنا تک ثواب، اور ایک برائی کا اسی برائی کے مطابق بدلہ دیا جاتا ہے، مگر یہ کہ اللہ تعالیٰ اس برائی سے بھی درگزر کرے اور اسے بھی معاف فرما دے، یہ بھی اس کے لیے آسان ہے۔ جلد 1 صحیح البخاری 42۔ ہم سے اسحاق بن منصور نے بیان کیا، ان سے عبد الرزاق نے، انہیں معمر نے حمام سے خبر دی،
وہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے نقل کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں سے کوئی شخص جب اپنے اسلام کو عمدہ بنا لے، یعنی نفاق اور ریا سے پاک کر لے، تو ہر نیک کام جو وہ کرتا ہے اس کے عوض 10 سے لے کر 700 گنا تک نیکیاں لکھی جاتی ہیں، اور ہر برا کام جو کرتا ہے تو وہ اتنا ہی لکھا جاتا ہے جتنا کہ اس نے کیا ہے۔ جلد 1 صحیح البخاری 43۔ ہم سے محمد بن المثنى نے بیان کیا، ان سے یحییٰ نے حشام کے واسطے سے نقل کیا، وہ کہتے ہیں مجھے میرے باپ روح نے عائشہ رضی اللہ عنہا سے روایت نقل کی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک دن ان کے پاس آئے، اس وقت ایک عورت میرے پاس بیٹھی تھی، آپ نے دریافت کیا یہ کون ہے؟ میں نے عرض کیا فلاں عورت، اور اس کی نماز کے اشتیاق اور پابندی کا ذکر کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ٹھہر جاؤ، سن لو کہ تم پر اتنا ہی عمل واجب ہے جتنے عمل کی تمہارے اندر طاقت ہے۔ اللہ کی قسم، ثواب دینے سے اللہ نہیں اکتاتا، مگر تم عمل کرتے کرتے اکتا جاؤ گے، اور اللہ کو دین کا وہی عمل زیادہ پسند ہے جس کی ہمیشہ پابندی کی جا سکے، اور انسان بغیر اکتائے اسے انجام دے۔ جلد 1 صحیح البخاری 44۔ ہم سے مسلم بن ابراہیم نے بیان کیا، ان سے حشام نے، ان سے قتادہ نے انس کے واسطے سے نقل کیا، وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس شخص نے لا الہ الا اللہ کہہ لیا اور اس کے دل میں جو برابر بھی ایمان ہے تو وہ ایک نہ ایک دن دوزخ سے ضرور نکلے گا، اور دوزخ سے وہ شخص بھی ضرور نکلے گا جس نے کلمہ پڑھا اور اس کے دل میں گیہوں کے دانہ برابر خیر ہے، اور دوزخ سے وہ بھی نکلے گا جس نے کلمہ پڑھا اور اس کے دل میں ایک ذرہ برابر بھی خیر ہے۔ ابو عبداللہ امام بخاری رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ ابان نے بروایت قتادہ بواسطہ انس رضی اللہ عنہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے خیر کی جگہ ایمان کا لفظ نقل کیا ہے۔ جلد 1 صحیح البخاری 45۔ ہم سے اس حدیث کو حسن بن صبا نے بیان کیا، انہوں نے جعفر بن عون سے سنا، وہ ابوالعمیس سے بیان کرتے ہیں، انہیں قیس بن مسلم نے طارق بن شہاب کے واسطے سے خبر دی، وہ عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ ایک یہودی نے ان سے کہا کہ اے امیر المومنین، تمہاری کتاب قرآن میں ایک آیت ہے جسے تم پڑھتے ہو، اگر وہ ہم یہودیوں پر نازل ہوتی تو ہم اس کے نزول کے دن کو یوم عید بنا لیتے۔ آپ نے پوچھا وہ کون سی آیت ہے؟ اس نے جواب دیا، سورۃ المائدہ کی یہ آیت کہ آج میں نے تمہارے دین کو مکمل کر دیا اور اپنی نعمت تم پر تمام کر دی اور تمہارے لیے دین اسلام پسند کیا۔ عمر رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ ہم اس دن اور اس مقام کو خوب جانتے ہیں جب یہ آیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوئی، اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم عرفات میں جمعہ کے دن کھڑے ہوئے تھے۔ جلد 1 صحیح البخاری 46۔ ہم سے اسماعیل نے بیان کیا، کہا مجھ سے امام مالک رحمہ اللہ نے بیان کیا، انہوں نے اپنے چچا ابو سہیل بن مالک سے، انہوں نے اپنے باپ مالک بن ابی عامر سے، انہوں نے طلحہ بن عبیداللہ سے، وہ کہتے تھے نجد والوں میں ایک شخص نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا، سر پریشان یعنی بال بکھرے ہوئے تھے، ہم اس کی آواز کی بھنبھناہٹ سنتے تھے اور ہم سمجھ نہیں پا رہے تھے کہ وہ کیا کہہ رہا ہے، یہاں تک کہ وہ نزدیک آن پہنچا، جب معلوم ہوا کہ وہ اسلام کے بارے میں پوچھ رہا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اسلام دن رات میں 5 نمازیں پڑھنا ہے، اس نے کہا بس اس کے سوا تو اور کوئی نماز مجھ پر نہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں مگر تو نفل پڑھے تو اور بات ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اور رمضان کے روزے رکھنا۔ اس نے کہا اور تو کوئی روزہ مجھ پر نہیں ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں مگر تو نفل روزے رکھے تو اور بات ہے۔ طلحہ نے کہا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے زکوٰۃ کا بیان کیا۔
وہ کہنے لگا کہ بس اور کوئی صدقہ مجھ پر نہیں ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں مگر یہ کہ تو نفل صدقہ دے تو اور بات ہے۔ راوی نے کہا پھر وہ شخص پیٹھ موڑ کر چلا۔ یوں کہتا جاتا تھا قسم اللہ کی میں نہ اس سے بڑھاؤں گا نہ گھٹاؤں گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر یہ سچا ہے تو اپنی مراد کو پہنچ گیا۔ جلد 1 صحیح البخاری 43 ہم سے احمد بن عبداللہ بن علی منجونی نے بیان کیا، کہا ہم سے روح نے بیان کیا، کہا ہم سے عوف نے بیان کیا، انہوں نے حسن بصری اور محمد بن سیرین سے، انہوں نے ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو کوئی ایمان رکھ کر اور ثواب کی نیت سے کسی مسلمان کے جنازے کے ساتھ جائے اور نماز اور دفن سے فراغت ہونے تک اس کے ساتھ رہے تو وہ 2 قیرات ثواب لے کر لوٹے گا، ہر قیرات اتنا بڑا ہوگا جیسے احد کا پہاڑ، اور جو شخص جنازے پر نماز پڑھ کر دفن سے پہلے لوٹ جائے تو وہ 1 قیرات ثواب لے کر لوٹے گا۔ روح کے ساتھ اس حدیث کو عثمان موزن نے بھی روایت کیا ہے۔ کہا ہم سے عوف نے بیان کیا، انہوں نے محمد بن سیرین سے سنا، انہوں نے ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے، انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اگلی روایت کی طرح۔ جلد 1 صحیح البخاری 48 ہم سے محمد بن عرارہ نے بیان کیا، وہ کہتے ہیں کہ ہم سے شعبہ نے بیان کیا، انہوں نے زبید بن حارث سے، کہا میں نے ابو وائل سے مرجیہ کے بارے میں پوچھا، وہ کہتے ہیں گناہ سے آدمی فاسق نہیں ہوتا، انہوں نے کہا کہ مجھ سے عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ نے بیان کیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مسلمان کو گالی دینے سے آدمی فاسق ہو جاتا ہے اور مسلمان سے لڑنا کفر ہے۔ جلد 1 صحیح البخاری 49 ہم سے قتیبہ بن سعید نے بیان کیا، کہا ہم سے اسماعیل بن جعفر نے بیان کیا، انہوں نے حمید سے، انہوں نے انس رضی اللہ عنہ سے، کہا مجھ کو عبادہ بن سامت نے خبر دی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے حجرے سے نکلے، لوگوں کو شب قدر بتانا چاہتے تھے، وہ کون سی رات ہے؟ اتنے میں 2 مسلمان آپس میں لڑ پڑے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں تو اس لیے باہر نکلا تھا کہ تم کو شب قدر بتلاؤں اور فلاں آدمی لڑ پڑے تو وہ میرے دل سے اٹھا لی گئی اور شاید اسی میں کچھ تمہاری بہتری ہو۔ تو اب ایسا کرو کہ شب قدر کو رمضان کی 27ویں، 29ویں و 25ویں رات میں ڈھونڈا کرو۔ جلد 1 صحیح البخاری 50 ہم سے مسدد نے بیان کیا، انہوں نے کہا کہ ہم سے اسماعیل بن ابراہیم نے بیان کیا، انہوں نے کہا کہ ہم کو ابو حیان تیمی نے ابوذر سے خبر دی، انہوں نے ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے نقل کیا کہ ایک دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں میں تشریف فرما تھے کہ آپ کے پاس ایک شخص آیا اور پوچھنے لگا کہ ایمان کسے کہتے ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایمان یہ ہے کہ تم اللہ پاک کے وجود اور اس کی وحدانیت پر ایمان لاؤ اور اس کے فرشتوں کے وجود پر اور اس اللہ کی ملاقات کے برحق ہونے پر اور اس کے رسولوں کے برحق ہونے پر اور مرنے کے بعد دوبارہ اٹھنے پر ایمان لاؤ۔ پھر اس نے پوچھا کہ اسلام کیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر جواب دیا کہ اسلام یہ ہے کہ تم خالص اللہ کی عبادت کرو اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ بناؤ اور نماز قائم کرو اور زکوٰۃ فرض ادا کرو اور رمضان کے روزے رکھو۔ پھر اس نے احسان کے متعلق پوچھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا احسان یہ کہ تم اللہ کی عبادت اس طرح کرو گویا تم اسے دیکھ رہے ہو، اگر یہ درجہ نہ حاصل ہو تو پھر یہ تو سمجھو کہ وہ تم کو دیکھ رہا ہے۔ پھر اس نے پوچھا کہ قیامت کب آئے گی؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کے بارے میں جواب دینے والا پوچھنے والے سے کچھ زیادہ نہیں جانتا، البتہ میں تمہیں اس کی نشانیاں بتلا سکتا ہوں۔ وہ یہ ہیں کہ جب لونڈی اپنے آقا کو جنے گی اور جب سیاہ اونٹوں کے چرانے والے دیہاتی لوگ ترقی کرتے کرتے مکانات کی تعمیر میں ایک دوسرے سے بازی لے جانے کی کوشش کریں گے۔ یاد رکھو قیامت کا علم ان 5 چیزوں میں ہے جن کو اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا۔ پھر آپ نے یہ آیت پڑھی کہ اللہ ہی کو قیامت کا علم ہے کہ وہ کب ہوگی،
आखिर आयत तक। फिर वो पूछने वाला पीठ फेर कर जाने लगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उसे वापस बल्ला कर लाओ। लोग दौड़ पड़े मगर वो कहीं नजर नहीं आया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो जबराइल थे जो लोगों को उनका दीन सिखाने आए थे। अबू अब्दुल्ला इमाम बुखारी रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन तमाम बातों को ईमानी करार दिया है। जल्द एक सही सही अल-बुखारी 51। हमसे इब्राहीम बिन हमजा ने बयान किया, कहा हमसे इब्राहीम बिन साद ने बयान किया, इन्होंने सालेह बिन किसान से, इन्होंने इब्न शहाब से, इन्होंने उबैदुल्लाह बिन अब्दुल्लाह से, उनको अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हुमा ने खबर दी, उनको अबू सुफियान बिन हरब ने कि हिरक़ल, रूम के बादशाह, ने इनसे कहा, मैंने तुमसे पूछा था कि इस रसूल के मानने वाले बढ़ रहे हैं या घट रहे हैं। तूने जवाब में बतलाया कि वो बढ़ रहे हैं। ठीक है, ईमान का यही हाल रहता है यहाँ तक कि वो पूरा हो जाए। और मैंने तुझसे पूछा था कि कोई इसके दीन में आकर फिर इसको बुरा जानकर फिर जाता है। तूने कहा, नहीं, और ईमान का यही हाल है। जब इसकी खुशी दिल में समा जाती है तो फिर इसको कोई बुरा नहीं समझ सकता। जल्द एक सही सही अल-बुखारी 52। हमसे अबू नईम ने बयान किया, कहा हमसे ज़करिया ने, इन्होंने आमिर से, कहा मैंने नोमान बिन बशीर रज़ियल्लाहु अन्हुमा से सुना। वो कहते थे मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते थे हलाल खिला हुआ है और हराम भी खिला हुआ है, और इन दोनों के दरमियान बाज़ चीज़ें शुबह की हैं जिनको बहुत लोग नहीं जानते कि हलाल हैं या हराम। फिर जो कोई शुबह की चीज़ों से भी बच गया उसने अपने दीन और इज़्ज़त को बचा लिया, और जो कोई इन शुबह की चीज़ों में पड़ गया उसकी मिसाल इस चरवाहे की है जो शाही महफूज चरागाह के आसपास अपने जानवरों को चुराए। वो करीब है कि कभी इस चरागाह के अंदर घुस जाए और शाही मुजरिम करार पाए। सुन लो, हर बादशाह की एक चरागाह होती है। अल्लाह की चरागाह इसकी ज़मीन पर हराम चीज़ें हैं, बस उनसे बचो। और सुन लो, बदन में एक गोश्त का टुकड़ा है, जब वो दुरुस्त होगा सारा बदन दुरुस्त होगा, और जहाँ बिगड़ा सारा बदन बिगड़ गया। सुन लो, वो टुकड़ा आदमी का दिल है। जल्द एक सही सही अल-बुखारी 53। हमसे अली बिन जद ने बयान किया, कहा हमको शोबा ने खबर दी, इन्होंने अबू जमरा से नकल किया कि मैं अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हुमा के पास बैठा करता था, वो मुझको खास अपने तख्त पर बैठे। एक दफ़ा कहने लगे कि तुम मेरे पास मुस्तकिल तौर पर रह जाओ, मैं अपने माल में से तुम्हारा हिस्सा मुकर्रर कर दूंगा। तो मैं 2 माह तक उनकी खिदमत में रह गया। फिर कहने लगे कि अब्दुल्किस का वफ़द जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया तो आपने पूछा कि ये कौन सी कौम के लोग हैं या ये वफ़द कहाँ का है। इन्होंने कहा कि रबिया ख़ानदान के लोग हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मरहबा इस कौम को या इस वफ़द को, ना ज़लील होने वाले ना शर्मिंदा होने वाले, यानी उनका आना बहुत खूब है। वो कहने लगे, ए अल्लाह के रसूल, हम आपकी खिदमत में सिर्फ उन हुर्मत वाले महीनों में आ सकते हैं क्योंकि हमारे और आपके दरमियान मुज़िर के काफिरों का कबीला आबाद है। बस आप हमको एक ऐसी कतई बात बतला दीजिए जिसकी खबर हम अपने पिछले लोगों को भी कर दें जो यहाँ नहीं आए, और इस पर अमल दरामद करके हम जन्नत में दाखिल हो जाएं। और इन्होंने आपसे अपने बर्तनों के बारे में भी पूछा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको 4 बातों का हुक्म दिया और 4 कसम के बर्तनों को इस्तेमाल में लाने से मना फरमाया। उनको हुक्म दिया कि एक अकेले अल्लाह पर ईमान लाओ। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि जानते हो एक अकेले अल्लाह पर ईमान लाने का मतलब क्या है? इन्होंने कहा कि अल्लाह और इसके रसूल ही को मालूम है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इस बात की गवाही देना कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, और ये कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसके सच्चे रसूल हैं, और नमाज कायम करना और ज़कात अदा करना और रमज़ान के रोज़े रखना और माल गनीमत से जो मिले इसका 5वां हिस्सा मुसलमानों के बैतुल माल में दाखिल करना, और 4 बर्तनों के इस्तेमाल से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको मना फरमाया।
सब्ज लाखी मुर्तबान से और कद्दू के बनाए हुए बर्तन से, लकड़ी के खोदे हुए बर्तन से, और रोगनी बर्तन से, और फरमाया कि उन बातों को हिफ्ज कर लो और उन लोगों को भी बतला देना जो तुमसे पीछे हैं और यहाँ नहीं आए हैं। जल्द एक सही अल-बुखारी 54। हमसे अब्दुल्लाह बिन मुस्लिमा ने बयान किया, कहा हमको इमाम मालिक रहमतुल्लाह ने खबर दी, इन्होंने यहीद बिन सईद से, इन्होंने मोहम्मद बिन इब्राहीम से, इन्होंने अलक़मा बिन वक़ास से, इन्होंने उम्र रज़ी अल्लाह अन्हा से कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अमल नियत ही से सही होते हैं, या नियत ही के मुताबिक उनका बदला मिलता है, और हर आदमी को वही मिलेगा जो नियत करेगा। बस जो कोई अल्लाह और इसके रसूल की रज़ा के लिए हिजरत करे इसकी हिजरत अल्लाह और इसके रसूल की तरफ होगी, और जो कोई दुनिया कमाने के लिए या किसी औरत से शादी करने के लिए हिजरत करेगा तो उसकी हिजरत उन्हीं कामों के लिए होगी। जल्द एक सही अल-बुखारी 55। हमसे हुज्जाज बिन मिनहाल ने बयान किया, वो कहते हैं कि हमसे शोबा ने बयान किया, वो कहते हैं मुझको इदी बिन साबित ने खबर दी, इन्होंने अब्दुल्लाह बिन यजीद से सुना, इन्होंने अब्दुल्लाह बिन मसूद से नकल किया, इन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जब आदमी सवाब की नीयत से अपने अहल व इयाल पर खर्च करे बस वो भी इसके लिए सदका है। जल्द एक सही अल-बुखारी 56। हमसे हुक्म बिन नाफा ने बयान किया, कहा हमको शोएब ने ज़हरी से खबर दी, इन्होंने कहा कि मुझसे आमिर बिन साद ने साद बिन अबी वक़ास से बयान किया, इन्होंने उनको खबर दी कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया बेशक तो जो कुछ खर्च करे और इससे तेरी नीयत अल्लाह की रज़ा हासिल करनी हो तो तुझको इसका सवाब मिलेगा, यहाँ तक कि इस पर भी जो तो अपनी बीवी के मुंह में डाले। जल्द एक सही अल-बुखारी 57। हमसे मसद्दुद ने बयान किया, इन्होंने कहा हमसे यहीद बिन सईद बिन क़तान ने बयान किया, इन्होंने इस्माइल से, इन्होंने कहा मुझसे कैस बिन अबी हाजिम ने बयान किया, इन्होंने जरीर बिन अब्दुल्लाह बिजली रज़ी अल्लाह अन्हा से सुना, इन्होंने कहा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मैंने नमाज कायम करने और ज़कात अदा करने और हर मुसलमान की खैर खाही करने पर बैत की। जल्द एक सही अल-बुखारी 58। हमसे अबू नमान ने बयान किया, कहा हमसे अबू उना ने बयान किया, इन्होंने ज़ियाद से, इन्होंने इलाक़ा से, कहा मैंने जरीर बिन अब्दुल्लाह से सुना जिस दिन मगीरा बिन शोबा हाकिम कूफा का इंतकाल हुआ तो वो खुतबा के लिए खड़े हुए और अल्लाह की तारीफ और खूबी बयान की और कहा तुमको अकेले अल्लाह का डर रखना चाहिए, इसका कोई शरीक नहीं, और तहम्मुल और इत्मीनान से रहना चाहिए इस वक्त तक कि कोई दूसरा हाकिम तुम्हारे ऊपर आए और वो अभी आने वाला है। फिर फरमाया कि अपने मरने वाले हाकिम के लिए दुआए मग़फ़िरत करो क्योंकि वो मगीरा भी माफ़ी को पसंद करता था। फिर कहा कि इसके बाद तुमको मालूम होना चाहिए कि मैं एक दफ़ा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और मैंने अर्ज़ किया कि मैं आपसे इस्लाम पर बैत करता हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे हर मुसलमान की खैर खाही के लिए शर्त की, बस मैंने इस शर्त पर आपसे बैत कर ली, बस इस मस्जिद के रब की कसम कि मैं तुम्हारा खैरख्वाह हूँ। फिर इस्तग़फ़ार किया और मिंबर से उतर आए। जल्द एक